बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं एडवोकेट मोहम्मद हमजा शहीन अपने यूट्यूब चैनल लीगल स्ट्रेटजी में खुश आमदीद कहता हूँ। इस चैनल के थ्रू हम तमाम लीगल लॉक्ड मैटर्स को अनलॉक करते हैं। आज हमने नाजरीन के लिए जो टॉपिक चूज किया है वो है स्टे ऑर्डर। इस वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखें ताकि स्टे ऑर्डर के तमाम पहलू हमारी समझ में आ सके। आज हम ये भी सीखेंगे कोर्ट से स्टे ऑर्डर कैसे लिया जाता है, स्टे ऑर्डर और इंजंक्शन में फ़र्क क्या होता है। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में जो भी इंफॉर्मेशन अपलोड हो उसका बरवकत नोटिफिकेशन आप हजरात को बआसानी पहुंच सके। तो व्यूअर्स, इंजंक्शन और स्टे ऑर्डर का मतलब है हुक्म इम्तनाई में कोर्ट दोनों पार्टीज को हुक्म देती है कि जो भी डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी या चीज है उसको उसी हालत में रहने दिया जाए जैसे वो पहले थी। इसमें मजीद कोई रद्दोबदल करने, ट्रांसफर करने, कैफियत चेंज करने से कोर्ट स्टे ऑर्डर ग्रांट करके मना फरमा देती है। कोर्ट में जब भी कोई दावा या केस फाइल होता है साथ ही स्टे ऑर्डर ले लिया जाता है। ये मिसकंसेप्शन है, ये स्टे नहीं होता, इंजंक्शन होता है यानी हुक्म इम्तनाई। अब हम ये समझ लेते हैं स्टे ऑर्डर क्या है। जब हायर कोर्ट्स बड़ी अदालत छोटी अदालत को जुडिशियल प्रोसीडिंग पर रोक देती है, यानी छोटी अदालत को हुक्म देना कि मतलूबा केस में आगे फर्दर प्रोसीडिंग नहीं करनी, इसको स्टे ऑर्डर कहा जाता है। नंबर 2, जब बड़ी अदालत छोटी अदालत को एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग से रोक देती है तो इसको भी स्टे ऑर्डर कहा जाता है। नंबर 3, बड़ी अदालत छोटी अदालत की कोर्ट प्रोसीडिंग को रोकने के लिए भी स्टे ऑर्डर जारी कर देती है। अकॉर्डिंग टू सीपीसी ऑर्डर 21 रूल 2629 स्टे ऑर्डर अदालतों की मजीद कार्रवाई को रोकने के लिए होता है। स्टे ऑर्डर एक इंसान या एक पार्टी के खिलाफ नहीं होता बल्कि इंजंक्शन या हुक्म इम्तनाई होता है। इसमें एक पर्सन या ग्रुप पर्सन को रोका जाता है कि फलां शख्स की प्रॉपर्टी में ट्रेसपास ना करें, उसकी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर ना करें, उसमें तब्दीली ना करें। अकॉर्डिंग टू सीपीसी ऑर्डर 41 रूल 5 और 6 इंजंक्शन हुक्म इम्तनाई 3 किस्म का होता है। नंबर 1, टेम्पोररी इंजंक्शन। नंबर 2, एड इंटरिम इंजंक्शन। नंबर 3, परमानेंट इंजंक्शन। नंबर 1, टेम्पोररी इंजंक्शन या हुक्म इम्तनाई आर्जी। अकॉर्डिंग टू सीपीसी ऑर्डर 39 रूल 1 और 2 ये ऑर्डर आर्जी हुक्म इम्तनाई को डील करता है। जब कोर्ट में दावा या केस फाइल होता है तो दावा के साथ हुक्म इम्तनाई आर्जी की दरखास्त भी दी जाती है। इस दरखास्त के साथ कोर्ट आर्जी हुक्म इम्तनाई जारी कर देती है ताकि डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी को फर्दर चेंज से बचाया जा सके। ना ये प्रॉपर्टी आगे सेल हो और ना ही ये प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो। ये आर्जी हुक्म इम्तनाई होता है, इसको आम जुबान में स्टे ऑर्डर भी कहा जाता है। नंबर 2, एड इंटरिम इंजंक्शन। आर्जी हुक्म इम्तनाई और इंटरिम इंजंक्शन में मामूली सा डिफरेंस है। इसमें दरखास्त के फैसले से पहले पहले जो स्टे ग्रांट किया जाता है इसे एड इंटरिम इंजंक्शन कहा जाता है।
یہ اس لیے دیا جاتا ہے کہ درخواست کا فیصلہ 6 ماہ تک نہ ہو، پراپرٹی آگے ٹرانسفر ہو جائے تو اس چیز کو کور کرنے کے لیے ایٹ انٹرم انجنکشن کورٹ گرانٹ کر دیتی ہے۔ جب تک درخواست پینڈنگ ہوتی ہے اس وقت تک یہ حکم امتناعی بھی جاری رہتا ہے۔ جب درخواست ڈسپوز آف ہو جاتی ہے تب تک انٹرم انجنکشن خود بخود ہی ختم ہو جاتا ہے۔ انٹرم انجنکشن 15 دن کے لیے عموماً ہوتا ہے۔ 15 دن کے بعد جب دوسری پارٹی وقت مانگ لیتی ہے کورٹ سے تب کورٹ اس کو ایکسٹینڈ بھی کر سکتی ہے۔ انٹرم انجنکشن کی مدت 6 ماہ سے 1 سال تک ہو سکتی ہے۔ 1 سال بعد یہ حکم امتناعی خود بخود ختم ہو جاتا ہے۔ اگر 1 سال بعد ٹرائل کورٹ اس حکم امتناعی کو بڑھانا چاہتی ہے تو مطلوبہ کورٹ ہائی کورٹ کو ریٹن بتائے گی کہ اس حکم امتناعی کو کیوں ایکسٹینڈ کیا گیا۔ تو ویورز، اب ہم یہ جانتے ہیں جب کورٹ سے سٹے لینے جائیں تو کون سی استدعا کورٹ سے کرنی چاہیے۔ نمبر 1 بیانی حلفی دینا ہے جس میں سب حقائق سچ سچ لکھنے ہیں۔ نمبر 2 کورٹ سے یہ استدعا کرنی ہے کہ مجھے سٹے نہ ملا تو مجھے ناقابل تلافی نقصان ہو سکتا ہے۔ نمبر 3 بیلنس آف کنوینئن آپ کے حق میں ہونا چاہیے۔ نمبر 4 گڈ آرگوبل کیس ہونا چاہیے۔ نمبر 5 پراپرٹی میں تبدیلی یا ٹرانسفر کا خطرہ ہو۔ نمبر 5 مخالف پارٹی کریڈیٹر سے بچنے کے لیے اس ڈسپیوٹڈ پراپرٹی کو آگے سیل کر رہی ہو۔ نمبر 6 گورنمنٹ کے خلاف کیس ہو تو 1 نوٹس کے بعد سٹے گرانٹ کورٹ کر دیتی ہے۔ نمبر 7 کورٹ ڈیوٹی باؤنڈ ہے جب بھی سٹے دینا ہے دوسری پارٹی کو انفارم کرنا ہے نوٹس بھجوا کر۔ نمبر 8 جب پارٹی سرکار ہوتی ہے تو نوٹس کم از کم 2 سے 7 دن تک کا ہوتا ہے۔ نمبر 9 جب سٹے گرانٹ ہو جاتا ہے تو دوسری پارٹی وائیولیشن کرتی ہے تو اس کی پراپرٹی کو اٹیچ کر لیا جاتا ہے یا 3 ماہ کے لیے اس کو ڈیٹین بھی کر دیا جاتا ہے۔ نمبر 10 اگر کوئی بندہ جھوٹ یا فراڈ سے کورٹ سے سٹے آرڈر لے بھی دیتا ہے دوسروں کو تنگ کرنے کے لیے تو کورٹ آرڈر 39 رول 1 کے تحت سٹے آرڈر کو وڈرا بھی کر سکتی ہے۔ نمبر 11 اگر دوسری پارٹی کورٹ کو سٹے ختم کروانے کے لیے سیٹسفائی کر دیتی ہے تو سٹے کورٹ ختم کر دے گی۔ نمبر 12 بعض اوقات سٹے دینے کی گراؤنڈ نہیں بنتی لیکن کورٹ یہ سمجھتی ہے اس پارٹی کو سٹے نہ دیا تو اس کو ناقابل تلافی نقصان ہو سکتا ہے تو کورٹ اپنی انہیرنٹ پاورز کے ساتھ اور CRPC سیکشن 561A کے تحت سٹے گرانٹ کر بھی سکتی ہے۔ نمبر 3 پرماننٹ انجنکشن اکارڈنگ ٹو اسپیسیفک ریلیف ایکٹ سیکشن 38 اس کے مطابق کورٹ سے استدعا کی جاتی ہے کہ فلاں شخص کو مستقل طور پر منع فرمایا جاوے کہ اس پراپرٹی میں کوئی عمل دخل نہ کرے اور ٹریس پاس سے بازو ممنوع رہے۔ نمبر 4 مینڈیٹری انجنکشن اکارڈنگ ٹو اسپیسیفک ریلیف ایکٹ سیکشن 39 اس میں کورٹ سے استدعا کی جاتی ہے کہ فلاں شخص نے میری پراپرٹی پر دیوار یا مکان بنا لیا ہے، اس کو یہ جگہ خالی کرنے کا حکم فرمایا جاوے۔ اس انجنکشن کو مینڈیٹری انجنکشن کہا جاتا ہے۔ نمبر 5
डायरेक्टिव इंजेक्शन, किसी को भी कोर्ट ऑर्डर कर सकती है कि इस काम या फेल से बाजो ममनू रहें, एज इट इज, जिस हालत में प्रॉपर्टी है उसी हालत में रहने दी जाए। नंबर 6, प्रीवेंटिव इंजेक्शन, इसमें कोर्ट किसी खास काम करने से बाजो ममनू करार देती है। तो व्यूअर्स, अब हम ये जानते हैं कि कोर्ट किन ग्राउंड्स पर स्टे ग्रांट नहीं करती। नंबर 1, जुडिशियल प्रोसीडिंग को रोकने के लिए इंजंक्शन ग्रांट नहीं किया जाता। नंबर 2, क्रिमिनल कोर्ट सिविल कोर्ट को इंजंक्शन ग्रांट नहीं करती। नंबर 3, जो कोर्ट सबॉर्डिनेट ना हो उसके खिलाफ भी स्टे ग्रांट नहीं होता। नंबर 4, अल्टरनेटिव फॉर्म मौजूद हो तो इंजंक्शन ग्रांट नहीं होता। नंबर 5, बाज़ औक़ात प्लेंटिफ का पर्सनल इंटरेस्ट भी नहीं होता तो फिर भी इसको डिप्राइव कर दिया जाता है। नंबर 6, अकॉर्डिंग टू स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट सेक्शन 40 एंड 41, कोर्ट से स्टे ऑर्डर तो ले लेते हैं, लेकिन जिस पार्टी ने आपकी प्रॉपर्टी को गिराकर या डिस्ट्रॉय करके कंस्ट्रक्शन की है आपकी जगह पर, इससे डैमेजेस भी कोर्ट के जरिए से वसूल करने चाहिए। वो डैमेजेस 10 लाख तक भी हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हमने स्टे ऑर्डर, इंजंक्शंस की अक़साम पर तफसीली बात की है। अगर आपको ये इंफॉर्मेशन पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और कमेंट सेक्शन में जाकर अपने ख्यालात का इजहार भी करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।